बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर इसरार अहमद की किताब बयानुल कुरान जो कुरान मजीद की तफसीर है, उसमें से आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 30, 31, 32 और 33 की तफसीर पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफत। और याद करो जबकि कहा था तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कि मैं बनाने वाला हूँ ज़मीन में एक खलीफा। खलीफा दर हकीकत नाइब को कहते हैं। आम तौर पर लोगों को मुगालता लाहक है कि खलीफा और जानशी किसी की मौत के बाद मुकर्रर होते हैं, ज़िंदगी में नहीं। लेकिन इस दुनिया में इंसान की असल हकीकत को समझने के लिए वाइसराय का तस्वुर जहन में रखना ज़रूरी है। 1947 में हम अंग्रेज़ों के ग़ुलाम थे। हमारा असल हाकिम बादशाह या मलिका इंग्लिस्तान में था, जबकि दिल्ली में वाइसराय था। वाइसराय का काम यह था कि हिज मैजेस्टी और हर मैजेस्टी की हुकूमत का जो भी हुक्म मसूल हो वो बिला चूंचरा उसे नाफिज करे। लेकिन हाँ, अगर कुछ अरसे तक हुकूमत के हालात को देखते हुए अगर इंग्लिस्तान से कोई जवाब नहीं आता था तो वो अपनी अकल का इस्तेमाल करते हुए कोई बेहतर फैसला कर सकता था। बाइना यही रिश्ता कायनात के असल हाकिम और ज़मीन पर उसके खलीफा के माबैन है। कायनात का असल हाकिम अल्लाह ताला है। अब इंसान का काम यह है कि जो भी हदायत अल्लाह की तरफ से आ रही है इस पर बिला चूं चरा अमल करे, और जिस मामले में कोई वाज़िया हुक्म नहीं मिल रहा वहाँ गौर फिक्र करे, सोच विचार करे। हर इंसान अल्लाह का खलीफा है, लेकिन जो अल्लाह का बागी हो जाए, जो खुद हाकमियत का मदई हो जाए, तो वो इस खिलाफत के हक से महरूम हो जाता है। अगर किसी बादशाह का वली अहद अपने बाप की ज़िंदगी में बगावत कर दे और हुकूमत हासिल करना चाहे तो वो वाजिबुल कत्ल होता है। इसी तरह जो लोग भी इस दुनिया में अल्लाह ताला की हाकमियत आला के मुनकिर हो जाते हैं, अगरचे वो वाजिबुल कत्ल हैं, लेकिन दुनिया में उन्हें मोहलत दे दी जाती है, इसलिए कि ये दुनिया दारुल इम्तिहान है। अल्लाह ताला उन्हें फ़ौरन ख़त्म नहीं करता। चूँकि अल्लाह ताला ने उन्हें एक वक्त मुअय्यन तक के लिए मोहलत दी है, लिहाजा उन्हें फौरी तौर पर ख़त्म नहीं किया जाता, लेकिन कम अज़ कम इतनी सज़ा ज़रूर दी जाती है कि अब वो खिलाफत के हक़ से महरूम कर दिए जाते हैं। गोया कि अब दुनिया में खिलाफत सिर्फ खिलाफतुल मुस्लिमीन होगी। सिर्फ वो शख्स जो अल्लाह को अपना हाकिम मुतलिक मानने वाला है वही खलीफा बनेगा। क़ालू अतजअलु फ़ीहा मन युफ़सिदु फ़ीहा व यफ़सिकु दिमाअ। उन्होंने कहा कि आप ज़मीन में किसी ऐसे को मुकर्रर करने वाले हैं जो इसमें फसाद मचाएगा, खून रेज़ी करेगा। व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लका। और जबकि हम आपकी हम्दो सना करते हैं, आपकी तकदीस में लगे रहते हैं। क़ाला इन्नी अअलमु मा ला तअलमून। फरमाया मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि फरिश्तों को इंसान की खसलत के बारे में किस तरह पता था, ये गुमान उन्हें कैसे हुआ। इसके बारे में दो राय हैं। एक तो ये कि इंसान की तख्लीक से पहले इस ज़मीन पर जिन्नात थे जिन्होंने ज़मीन पर फितना फैलाया, फसाद किया, तो फरिश्तों को ये गुमान लाहक हुआ कि जिस तरह जिन्नात ने ज़मीन पर फसाद फैलाया था इंसान भी उसी तरह करेगा। दूसरी राय इस बारे में यह है चूंकि उसके लिए खलीफा का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, तो फरिश्तों ने यह गुमान किया कि खलीफा बनाने की वजह से उन्हें कुछ इख्तियारात दिए जाएंगे, तो वो ज़मीन पर अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करेंगे, जिसकी वजह से वो ज़मीन में फितना और फसाद फैलाएंगे। वअल्लमा आदमल अस्माअ कुल्लहा। और अल्लाह ने सिखा दिए आदम को तमाम के तमाम नाम। मुफस्सरीन का तकरीबन इस बात पर इजमा है, इससे मुराद तमाम अशिया के नाम और तमाम अशिया के नामों से मुराद उनकी हकीकत का इल्म। आप इंसानी इल्म का तज्जिया करें तो वो यही है कि इंसान एक चीज़ को पहचानता है, फिर उसका नाम रखता है, फिर या उसके लिए कोई टर्म यूज़ करता है। वो उस नाम और उस टर्म के हवाले से उस चीज़ के बारे में बहुत से हक़ाइक़ को अपने जहन में महफूज कर लेता है। तो अल्लाह ताला ने इंसान को तमाम नाम सिखा दिए, गोया कुल मादी कायनात के अंदर जो कुछ वजूद में आने वाला था उन सब की हकीकत से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को आगाह कर दिया गया। इंसान को हासिल होने वाले इल्म के दो हिस्से हैं। एक इल्हामी इल्म, रिवील्ड नॉलेज, जो अल्लाह ताला की तरफ से वही के ज़रिए पहुँचता है, जबकि एक इक्तसाबी इल्म यानी एक्वायर्ड नॉलेज जो इंसान खुद हासिल करता है। उसने आंखों से देखा, कानों से सुना, नतीजा निकाला, दिमाग के कंप्यूटर ने उसको प्रोसेस करके इस नतीजे को किसी हाफजे के अंदर महफूज कर लिया। फिर कुछ देखा, कुछ और सुना, कुछ छू कर, कुछ चख कर, कुछ सूंघ कर और कुछ और नतीजा निकला, तो उसे साबका यादाश्त के साथ टैली करके नतीजा निकाला। इंसान को ये इक्तसाबी इल्म यानी एक्वायर्ड नॉलेज तीन चीज़ों से हासिल होता है। समात देखने से, समात सुनने से, बसारत देखने से, अकल से। अकल उस तमाम सेंस डाटा को प्रोसेस करती है और उसे हवास के ज़रिए से मुहैया होता है, और
فائدہ اخذ کرتی ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کو تمام علم دیا گیا۔ ایک چیز جو مثلا بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک سائنسدان صرف فزکس یا اس کی کسی بھی شاخ کے بارے میں جانتا ہے، باقی دوسری شاخوں کے بارے میں اسے کچھ علم نہیں ہوتا۔ یہ دور اسپیشلائزیشن کا دور ہے، لہٰذا علم کے میدان میں جو بڑا دھماکہ ہوا ہے اس کا ہمیں کوئی اندازہ نہیں۔ ایک چیز جو آج ایجاد ہوئی ہے چند دنوں کے اندر اندر اس کا نیا ورژن آ جاتا ہے، اور جو پرانی چیز ہوتی ہے آؤٹ ڈیٹڈ کہلاتی ہے۔ ابلاغ اور مواصلات یعنی کمیونیکیشن کے اندر انقلاب عظیم برپا ہوا۔ آپ یہ سمجھیں کہ اقبال نے جو یہ شعر بھی کہا تھا اس کی تعبیر قریب سے قریب تر آ رہی ہے۔ عروج آدم خاکی سے انجم سہمے جاتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا میں کامل نہ بن جائے، اور یہ میں کامل اس وقت بنے گا جب دجال کی شکل اختیار کرے گا۔ دجال وہ شخص ہوگا جو ان تمام فزیکل جو لا ہیں ان کے اوپر قابو پا لے گا، جب چاہے گا جہاں چاہے گا بارش برسائے گا، وہ رزق کے تمام خزانے اپنے ہاتھ میں لے لے گا اور اعلان کر دے گا کہ جو اس پر ایمان لائے گا اسی کو رزق ملے گا، کسی اور کو نہیں ملے گا۔ اس کی آواز پوری دنیا میں سنائی دے گی، وہ چند دنوں کے اندر پوری دنیا کا چکر لگا لے گا۔ یہ ساری باتیں حدیث میں دجال کے بارے میں آئی ہیں۔ وہ آدم کے اس ایکوائرڈ علم کی اس حد تک پہنچ جائے گا کہ فطرت کے تمام راز اس پر منکشف ہو جائیں گے۔ انسان نے جو سب سے پہلا ذریعہ توانائی سورس آف انرجی دریافت کیا وہ آگ تھا۔ آج سے ہزاروں سال پہلے ہمارے کسی جد امجد نے دیکھا کہ کوئی چٹان اوپر سے گری، پتھر سے پتھر ٹکرایا تو اس سے آگ کا شعلہ نکلا۔ اس کا یہ مشاہدہ آگ پیدا کرنے کے لیے کافی ہو گیا، اور پتھروں کو آپس میں ٹکراؤ اور آگ پیدا کر لو۔ چنانچہ آگ اس دور کی سب سے بڑی ایجاد اور اولین ذریعہ توانائی تھی۔ اب وہ توانائی کہاں سے کہاں پہنچی؟ پہلے اس آگ نے بھاپ کی شکل اختیار کی، پھر ہم نے بجلی ایجاد کی، اور اب ایٹمی توانائی حاصل کر لی، اور ابھی نامعلوم اور کیا کیا حاصل کرنا ہے، واللہ اعلم۔ ان تمام چیزوں کا تعلق خلافت عرضی کے ساتھ ہے، لہٰذا فرشتوں کو بتایا گیا کہ آدم کو صرف اختیار ہی نہیں علم بھی دیا جا رہا ہے۔ ثم عرضهم علی الملائکۃ، پھر ان تمام اشیاء کو پیش کیا فرشتوں کے سامنے۔ فقال انبئونی باسماء ہؤلاء ان کنتم صادقین، اور فرمایا بتاؤ مجھے ان چیزوں کے نام اگر تم سچے ہو۔ قالوا سبحانک، انہوں نے کہا پروردگار نقص سے پاک تو بس آپ ہی کی ذات ہے۔ لا علم لنا الا ما علمتنا، ہمیں کوئی علم حاصل نہیں اس کے سوا جو آپ نے ہمیں دیا ہے۔ اس کی یہی تعبیر بہتر معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اس کائناتی حکومت میں ملائکہ کی حیثیت در حقیقت اس کے سول سرونٹس کارندوں کی ہے۔ چنانچہ ہر ایک کو صرف اس کے شعبے کے مطابق علم دیا گیا۔ ان کا علم جامعہ نہیں ہے، اور ان کے پاس تمام چیزوں کا مجموعی علم حاصل کرنے کی استطاعت بھی نہیں ہے۔ مثلاً کوئی فرشتہ بارش کے انتظام پر مامور ہے، کوئی پہاڑوں پر مامور ہے، جیسا کہ سیرت میں واقعات آتے ہیں کہ جب طائف میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پتھراؤ ہوا تو اس کے بعد ایک فرشتہ حاضر ہوا کہ میں ملک الجبال ہوں، یعنی میں پہاڑوں کا فرشتہ ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے پہاڑوں پر مامور کیا ہے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں تو ان دو پہاڑوں کو آپس میں ٹکرا دوں جن کے درمیان طائف کی یہ وادی واقع ہے، اور اس طرح اہل طائف پس کر سرما بن جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نہیں، کیا عجب کہ اللہ تعالیٰ ان کی آئندہ نسلوں کو ہدایت دے دے۔ تو فرشتے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مختلف خدمات پر مامور ہیں، اور ان کو جو علم دیا گیا ہے وہ صرف ان کے اپنے فرائض منصبی اور ان کے اپنے اپنے شعبے سے متعلق ہے، جبکہ حضرت آدم علیہ السلام کو علم کی جامعیت دے دی گئی جو بڑھتے بڑھتے اب ایک بہت تناور درخت بن چکا ہے۔ انک انت العلیم الحکیم، یقیناً آپ ہی ہیں جو سب کچھ جاننے والے کامل حکمت والے ہیں۔ آپ ہی کی ذات ہے جو کل کے کل علم کی مالک ہے، اور جس کی حکمت سے حکمت بھی کامل ہے، باقی تو مخلوق میں سے ہر ایک کا علم ناقص ہے۔ جزاک اللہ۔